कोरोना की जो तीसरी लहर है वो इस वक्त अपनी पीक पे पहुंच गई है और एक्सपर्ट्स के मुताबिक जो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आ रहे हैं, जो पहली वेव थी उससे ज़्यादा इसमें हम देख रहे हैं कि तेज़ी से फैलने के इम्कानात हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, मुआविन खुसूसी बराए सेहत। बहुत शुक्रिया सर। बहुत सारे क्वेश्चंस इस तीसरी लहर के हवाले से पूछने हैं, लेकिन वैक्सीन के बारे में लोगों के सबसे ज़्यादा तशवीश है सवालात के बारे में। सबसे पहले तो मैं आपको ये कन्वे कर दूं कि जितने भी लोगों को सरकार इस वक्त वैक्सीन लगा रही है, बहुत अच्छे इंतजामात हैं। सिंध से भी, पंजाब से भी, विफाक से भी, जहाँ जहाँ खुद हमने अपने घर में बुजुर्गों को लगवाई है, माशाल्लाह बहुत अच्छे इंतजामात हैं। लेकिन ये वो लोग हैं जो उस एज ग्रुप में आते हैं जिनको सरकार लगाएगी वैक्सीन। जो प्राइवेट वेंडर्स हैं उनसे वैक्सीन कब तक आएगी ताकि वो सारा ग्रुप जो उसके लिए एलिजिबल नहीं है तो वो भी लगवाना चाहे तो लगवा सके? शुक्रिया जी। अच्छा, एक तो पहले आपको एज ग्रुप्स के हवाले से बता दूं, थोड़ी गुड न्यूज़ ये है कि 50 से ऊपर वाले एज ग्रुप को भी हमने रजिस्टर करवाने को कह दिया है 30th के बाद। वो आपने देख लिया होगा। उससे जो इंडिकेशन आपको अंदाज़ा होना चाहिए वो ये है कि हमारा ख्याल है कि आइंदा आने वाले दिनों और हफ्तों में जो अवेलेबिलिटी है वो कुछ बेहतर हो जाएगी। तो इवन जो गवर्नमेंट के सेटअप से मिल रही है वैक्सीन, वो अगला कम से कम उस एज ग्रुप तक इंशाल्लाह पहुंचना शुरू हो जाएगी। जहां तक सवाल है और उसके अंदर उसकी प्रोक्योरमेंट को जरा इंप्रूव करने की भी हम कोशिश कर रहे हैं। कुछ परचेज वैक्सीन की 10 लाख डोजेज 1 मिलियन जो हैं वो अगले 2-4 दिन में पहुंच जाएंगी और फिर अप्रैल के महीने में कई मिलियन डोजेज का हम बंदोबस्त कर रहे हैं। इंशाल्लाह वो भी आ जाएंगी। प्राइवेट का जहां तक ताल्लुक है वो उसमें हमारी तरफ से देखिए जी, उसमें कोई रुकावट नहीं है। उसमें रजिस्ट्रेशन की इजाजत थी और फिर कुछ प्रोक्योरमेंट हुई भी। उसकी प्राइसिंग के बारे में थोड़ा सा मेरे ख्याल से कुछ बहस चल पड़ी दोनों तरफ से। कुछ लोगों का ये ख्याल था कि जी ज़रूरत ही क्या है, ये क्यों प्राइवेट जो है प्रोक्योरमेंट की इजाज़त दी जाए, ये हुकूमत का जिसे कहते हैं जिम्मेदारी है, और बिल्कुल है। तो हमने तो कहा जी हुकूमत तो अपनी जिम्मेदारी 100% पॉपुलेशन के लिए निभाएगी, लेकिन जाहिर है उसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा। अगर कोई प्राइवेट प्रोक्योरमेंट करना चाहता है हम उसको रोक नहीं रहे। दूसरी तरफ कुछ लोग ये थे जिसमें उनकी प्राइस के ऊपर कुछ बहस, ये झगड़ा पड़ा। अब मसला सुना है कि सिंध हाई कोर्ट तक पहुंचा है, कुछ उन्होंने उस पर रूलिंग की है। हम उसको इंतजार में कि देखते हैं वो क्या कहते हैं। लेकिन इंशाल्लाह मैं समझता हूं कि ये चीज रिजॉल्व हो जाएगी और प्राइवेट अवेलेबिलिटी जो है वो भी मुमकिन हो जाएगी अगले आने वाले चंद दिनों। लेकिन डॉक्टर साहब, अभी अगले आने वाले चंद दिनों में ये मामला सुलझ जाए, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये जो 3-4 हफ्ते जो थर्ड वेव का बिल्डअप था, इसमें ही तो हमें सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन ड्राइव को बढ़ाना था ताकि इसके साथ जो है हम कम से कम अफेक्ट हों। तो ये जो 3 हफ्ते डिले आ रहे हैं, इतने हफ्तों का, ये खतरनाक नहीं है? ये तो मतलब बॉर्डर लाइन क्रिमिनल भी कह सकते हैं कि नहीं? ये लफ्ज़ इसमें ऐसे जी देखें, जो जहां तक वबा के फैलाव को स्लो करने के लिए ना पब्लिक हेल्थ के पर्सपेक्टिव से, वो ये जो प्राइवेट प्रोक्योरमेंट वैक्सीन अभी जो ये थोड़ी सी आई है, ये उसको डायरेक्टली उस तरह से इंपैक्ट नहीं करती। इंडिविजुअल्स के लिए जरूरी है। तो जो आपने वबा के फैलाव के लिए करनी है वो मिलियंस ऑफ डोजेज से ही होता है और वो ये थोड़े से नंबर से नहीं होता, और वो पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव से होगा, प्राइवेट इनिशिएटिव से नहीं होगा। लेकिन ये बात आपकी ठीक है कि एक इंडिविजुअल को एक इनफरादी तौर पे अगर किसी को अपनी सेफ्टी महसूस करनी है या उसके लिए उसको वैक्सीन लगवाने की जरूरत है, तो वो इंडिविजुअल से लग सकती है। लेकिन ये 3 हफ्ते से वैक्सीन आई नहीं हुई, इसको आए हुए भी रिलेटिवली उससे कम देनी हुआ है, मुझे एग्जैक्ट नहीं दिन याद, लेकिन इसको हम अनसॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये जल्द अज जल्द दस्तयाब हो जाए। सो इसके इम्कानात क्या है कि आपके टेंटेटिवली कब तक दस्तयाब होगी? क्योंकि जब ये लोग प्राइवेट सेक्टर से जाके वैक्सीन कुछ लोग लगाएंगे तो सरकार पे भी बोझ कम होगा। जो ज़्यादा ज़रूरतमंद लोग हैं वो फिर सरकार के पास जाएंगे, जो अफोर्ड कर सकते हैं वो प्राइवेटली लगवा लेंगे। इसी तरह से बोझ बांटा जाएगा ना, ताकि जल्दी से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेट किया जाए। तो ये इम्कानात कब तक हैं इसके? ये जी इंशाल्लाह देखिए, कल पहला वर्किंग डे है वीकेंड के बाद। हमें जरा कोर्ट की तरफ से जो ऑर्डर है उसको भी हम स्टडी कर लें तो फिर ये आसान हो जाएगा। अगले, मैं समझता हूँ ये कह सकते हैं आपके सवाल के जवाब में, अगले 2-3 दिन के अंदर ये चीज क्लियर हो जाएगी। ठीक है, क्लियर हो जाएगी। अच्छा, जो वैक्सीन आपने कहा कि प्रोक्योर कर रहे हैं हम अगले महीने तक, तो वो कहाँ, वो किस किस जगह से कितनी वैक्सीन हमने ऑर्डर की हुई है और वो कब तक आएगी, इसका कुछ टाइमलाइन अगर बता दें हमें। अच्छा, वो ऐसे है जी कि पब्लिक डोमेन में तो हम हमेशा उस चीज़ का जिक्र करते हैं जो कि अटल हो और दो टोक हो, जिसका ऑर्डर हम दे चुके हों, जिसके पैसे हम दे चुके हों और जिसकी जो फराहमी है वो यकीनी हो इंशाल्लाह। तो वो तो 1 मिलियन डोजेज हैं साइनोफार्म की चाइना से, और 60,000 डोजेज हैं उसकी कैंसाइनो की, वो भी चाइना से। ये अगले 2-3 दिनों के अंदर ये इंशाल्लाह इनकी आमद हो जाएगी। 1 आध दिन के गैप से शायद आएंगी।
اس کے علاوہ لیکن دیکھیے یہ کافی نہیں ہے. اس کے علاوہ اپریل کے مہینے کے لیے ہم نے ملٹیپل ملین ڈوزز کی جو ہے ریکویسٹ ڈالی ہوئی ہیں, اور جو ہی وہ کنفرم ہوتی ہیں پھر اس کی پیمنٹ تھرو ہوگی, تو انشاءاللہ اس سے زیادہ ڈوزز جو ہے ہمیں امید ہے کہ اپریل میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا تھوڑا لاک ڈاؤن کے اوپر ہم لوگ بات کر لیتے ہیں. اس سے پہلے مجھے ایک ویکسین سے ملکہ ایک اور سوال یاد آیا. سر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی لو امیونٹی ہے, وہ ڈسیبلڈ ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ڈفرینٹلی ایبلڈ, چلے میں یہ لفظ بہتر مناسب ہے, وہ بھی چاہتے ہیں کہ سرکار جو ہے وہ ہمیں اپنی ویکسین ڈرائیو کے اندر رجسٹر کرے. تو ان کے لیے کوئی کوشش کی جا رہی ہے جو ہیں ینگ لیکن وہ ضرورت مند شاید زیادہ ہیں کچھ بہت زیادہ بزرگ لوگوں سے؟ اچھا یہ ہم نے بہت اس کو سائنسی طور پہ بھی انالائز کیا اور اس کی پریکٹیکیبلٹی بھی انالائز کی. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت, اور یہ میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں, اس وقت جو ہماری اسٹریٹجی ہے وہ صرف ایج کی بیسس پہ چل رہی ہے, کیونکہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ سب سے جو ہائی مورٹیلٹی ہے, یعنی وہ فیکٹر, بہت سے فیکٹرز ہیں جو ہائی مورٹیلٹی میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, لیکن وہ فیکٹر جو کہ انڈیپینڈنٹلی سب سے زیادہ اپنا حصہ ڈالتا ہے خدا نخواستہ اموات میں, وہ عمر ہے اور ضعیفی ہے. تو دیر فور سب سے جو پہلی پرائیورٹی تھی اس کو ہم نے ایج پہ چلایا. اچھا اب آپ اگلا سوال یہ پوچھ سکتے ہیں کہ کیا اس میں کوئی دیگر فیکٹرز ڈالے جا سکتے ہیں, امیونٹی کی کمی ہے, کوئی کینسر کا پیشنٹ ہے, کسی کو بھی اور ایسا مرض لاحق ہے جس کی وجہ سے ان کی قوت مدافعت کم ہے. اچھا یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ اس کو فردر فائن ٹیون کر سکتے ہیں, لیکن ایک پرابلم یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگوں کا جو ڈائگنوسس ہے وہ کسی سنگل سسٹم کے تحت نہیں ہے. تو اس چیز کا حتمی طور پہ تعین کرنا کہ یہ چیز موجود ہے, اس کے تحت فردر ان کو کچھ پرائرٹی دی جائے, یہ فائن ٹیوننگ میرے خیال سے ہمارے معاشرے کے اندر پریزنٹ سٹرکچر کے اندر تھوڑی سی مشکل تھی, ایک بات. اور اس میں مس یوز کا چانس تھا. آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ ہم نے پورٹل کھولا ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے, اور ہمیں کچھ شک ہے کہ اس میں کچھ لوگوں نے جو ہیلتھ کیئر ورکرز نہیں بھی تھے انہوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کیا. تو تھوڑا یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کا سوسائٹل سٹرکچر کیا ہے. ٹھیک ہے, چلے اب لاک ڈاؤن کی طرف تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں. کل ایک بڑا اہم اجلاس ہے NCOC کا, یہ بات پہلے کلیئر کر لیجئے کہ کیا جیسے اس طرح کی خبریں شاید لاہور میں کچھ طور مکمل لاک ڈاؤن کرنا پڑے, کیا کوئی یہ تجویز زیر غور ہے کہ کچھ شہروں کے اندر مکمل لاک ڈاؤن بھی کرنا پڑے آنے والے چند ہفتوں میں؟ اچھا ایسے ہے کہ جو بیماری کا پھیلاؤ ہے اگر اس کے اوپر آپ نظر ڈالیں تو 8-9 بڑے شہر ہیں پنجاب میں, کچھ KP, اسلام آباد, جہاں ان کے پھیلاؤ, جو بیماری کا پھیلاؤ ہے اس میں خاصی تیزی ہے. وہاں کچھ اضافی میجرز کرنے کی ضرورت ہو سکتی ہے. ابھی تو جو ہم نے آج جیسے اناؤنس کیا وہ شادیوں پہ ایک سرٹن ڈیٹ کے بعد یعنی جو شادیوں کے ایونٹس ہیں ان کے اوپر مکمل پابندی عائد کی. لیکن دیکھیں ایپیڈیمک کنٹرول میں اور پبلک ڈیسیجن میکنگ میں کبھی بھی کوئی چیز آف دا ٹیبل نہیں ہوتی. لیکن اب جہاں آپ لاک ڈاؤن کا لفظ استعمال کرتے ہیں, اب لاک ڈاؤن کوڈ مین ایوری تھنگ آل دا وے فرام کہ جی چڑیا پر نہیں ہلا سکتی جس کو کرفیو تقریباً, وہاں سے لے کر ریسٹرکشنز جو ہیں ان کی ویریس رنگ و شیپ جو ہے وہ آتی جاتی ہے. تو ہم نے دیکھنا یہ ہے, اور یہ بہت اہم بات ہے, دیکھنا یہ ہے کہ وہ چیزیں ریسٹرکٹ کی جائیں جن کے کرنے سے آپ کو بیماری کے پھیلاؤ میں سب سے زیادہ فائدہ ملتا ہو, یعنی بیماری ان کے ذریعے پھیل رہی ہے اور آپ ان کو ریسٹرکٹ کریں. تبھی ہمارا فوکس رہا ہے شادیوں میں. دیکھیے آپ کے سامنے ہے کہ ہمارے سارے معاشرے نے اس بہار کے موسم میں شاید یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ساری شادیاں اور ساری پارٹیاں اور ساری سوشل ایکٹیویٹی ابھی کر کے چھوڑنی ہے, تو فارچونیٹلی اس کا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں اس وقت. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی آج میری نظروں سے خبر گزری کہ جو نئی ویو ہے اس میں بچوں کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہی ہے. یہ اسلام آباد کے بھی کچھ فگرز ہمارے پاس سامنے آئے. یہ بتائیے کہ یہ کوئی نیا, یہ وہ انگلینڈ والا ویریئنٹ ہے جو بچوں کو بھی بہت افیکٹ کر رہا ہے, اور اس دفعہ مختلف کیا ہے؟ کیونکہ ہمارا تو یہ خیال تھا کہ چھوٹی عمر کے جو لوگ ہیں وہ نسبتاً اس سے سیف ہیں. اچھا دو چیزیں ہیں دونوں کو بیان کریں. ایک آج وہ ایک ٹویٹ تھی ہمارے ایک بڑے اچھے افسر کی, لیکن وہ تھوڑی مس انڈرسٹینڈ ہو گئی. وہ میرے خیال سے اس کا یہ مقصد ان کا یہ نہیں تھا کہ نیسیسریلی اس دفعہ کوئی یہ بہت بڑا چینج ہے, وہ صرف لوگوں کو باور کروانے کی کوشش کر رہے تھے کہ بچوں میں بھی انفیکشن ہوتی ہے. تو اس کی پروپورشنز کوئی ایسی خاص میجر چینج نہیں ہے. ہاں لیکن یہ بات ہے کہ کچھ نئے ویریئنٹس جس میں یہ B117 ہے, اس میں کچھ تھوڑی سی ایویڈنس ہے کہ شاید ینگر لوگوں میں وہ تھوڑی سی مارجنلی زیادہ پھیلتی ہے. وہ کچھ وجہ ہو سکتی ہے جس وجہ سے یہ کنفیوژن پھیلا. لیکن میں بتاؤں کہ اصل جو اس سے خطرہ ہے باہر کیف, وہ بھی ابھی بھی لوگوں کو ہے, بزرگوں کو ہے, یا ان کو ہے جن کو کہ جو اوور ویٹ ہیں یا ڈائبیٹکس ہیں یا خدا نخواستہ ان کا امیون سسٹم طاقتور نہیں.
बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमने कोशिश की कि समझे कि वैक्सीन के आने के में क्या रुकावटें हैं, क्या दुश्वारियां हैं, और जो तीसरी वेव है इसमें हुकूमत सोच क्या रही है, किस हद तक रिस्ट्रिक्शंस को आगे बढ़ाना है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 70-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.